बड़े और आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत नए माली साल के लिए 100 अरब रुपए का मजीद कर्ज लेगी। पंजाब हुकूमत आलमी बैंक समेत दीगर डोनर्स एजेंसियों से कर्ज लेगी। कर्ज सेहत, तालीम, आबपाशी, ट्रांसपोर्ट, साफ पानी के लिए लिया जाएगा। पंजाब हुकूमत पहले ही 17 खरब की मकरूज है। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, बताइए इस बारे। देखिए, पंजाब हुकूमत ने माली साल 2024-25 में 100 अरब रुपए का मजीद कर्ज लेने का फैसला किया गया है और नए माली साल के बजट में कर्ज लेने की सिफारिशात शामिल कर ली गई हैं। पंजाब हुकूमत के ज़राए का ये कहना है कि पंजाब हुकूमत आलमी बैंक में दीगर डोनर एजेंसी से कर्ज लेगी, जिसमें रोड सेक्टर, हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर्स में जो है वो मनसूबे शुरू किए जाएंगे। और जो हतमी तौर पर उन्होंने प्रॉपर ब्रीफिंग तैयार की गई है उसमें ये चीज मेंशन की गई है। आबपाशी, ट्रांसपोर्ट और साफ पानी के मद में भी कर्ज लिया जाएगा। और पंजाब हुकूमत पहले ही 1700 अरब रुपए की मकरूज है और 17 खरब की जो मकरूज है वो पहले ही हमने देने हैं, उस पर इंटरेस्ट भी बढ़ रहा है। उसके साथ साथ मजीद जो है वो 100 अरब रुपए का मजीद कर्ज लेने का पंजाब हुकूमत की जानिब से फैसला किया गया है। और ये दादोशुमार गुज़श्ता रोज होने वाली जब पंजाब के आइंदा माली साल बजट 2024-25 के हवाले से जिसकी सरबराही वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने की थी, उसमें महकमा तरक्याती मनसूबाबंदी की जानिब से ब्रीफिंग दी गई और उसमें यह चीज इंकशाफ हुआ कि आइंदा माली साल में 100 अरब रुपए का मजीद कर्ज लेने जा रही है। यूं अगर देखा जाए तो 1701 खरब के मकरूज जो है वो हो जाएगी। आपका शुक्रिया हसन। नए माली साल के बजट 2024-25 की तैयारियां। पंजाब हुकूमत का खस्ताहाल बस अड्डों की हालत-ए-ज़ार तब्दील करने का फैसला। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बस अड्डों की बेहतरी के लिए 4 अरब 90 करोड़ रुपए की मंजूरी। जिना टर्मिनल, लारी अड्डे और सिटी अड्डे पर 3 अरब रुपए की लागत से तरक्याती काम होंगे। मजीद जानते हैं चीफ रिपोर्टर लाहौर न्यूज़ इमरान अकबर से। इमरान, बताइए इस बारे। जी बिल्कुल, नए माली साल बजट 2024-25 की तैयारियां जो है वो जारी हैं। खस्ता हाल बस अड्डों की सुनी गई है। इसी सिलसिले में पंजाब हुकूमत ने खस्ता हाल बस अड्डों के हालत-ए-ज़ार तब्दील करने का फैसला किया है। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ जिला में बस अड्डों की बेहतरी के लिए 4 अरब 90 करोड़ की मंजूरी दे दी गई है। लाहौर, बहावलपुर, फैसलाबाद, रावलपिंडी और मुल्तान के सरकारी बस अड्डों का इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर किया जाएगा। लाहौर के जिला टर्मिनल, लारी अड्डे और जो सिटी अड्डे हैं उन पर 3 अरब की लागत से तरक्याती काम होंगे, जबकि बस टर्मिनल पर वेटिंग एरियाज, कैंटीन्स, वाशरूम्स, टायरिंग समेत दीगर मसाइल का हल किया जाएगा। बहावलपुर के बस अड्डों की बेहतरी के लिए 80 करोड़, इसी तरह फैसलाबाद में टर्मिनल्स को 1.5 अरब की लागत से तैयार किया जाएगा। रावलपिंडी के बस अड्डों की इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पर 60 करोड़ के अखराजात आएंगे। मुल्तान के बस अड्डों की बेहतरी के लिए 60 करोड़ लागत आएगी। बस अड्डों की बेहतरी के लिए भिजवाई की समरी मंजूर कर ली गई है। वज़ीर आला पंजाब ने काबीना कमेटी पर हज़ाना के इजलास में बस अड्डों की बेहतरी के प्लान की मंजूरी दी है। बस अड्डों की बेहतरी के लिए प्लानिंग कमीशन तैयार करने के अहकाम जारी किए गए हैं, जबकि मुतलका 5 अजला के डिप्टी कमिश्नर व सेक्रेटरी रीजनल ट्रांसपोर्ट को बस अड्डों के मसाइल की निशानदेही के अहकाम दिए गए हैं। मुतलका डीसी और सेक्रेटरी RTA जिन अजला में बस अड्डों की जगहों पर भी मौजूद नहीं, वहाँ भी जगहों की निशानदेही करें। इस वाले से बस अड्डों के लिए शॉर्ट लिस्ट की गई है। जमीनों को बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मास ट्रांजिट अथॉरिटी के नाम मुंतकिल करेगी। आपका बहुत शुक्रिया। रूट्स पर सरकारी बसें ना चलाने, ट्रांसपोर्टर्स को गाड़ियां चलाने की इजाज़त ना देने के खिलाफ दरख्वास्त। अदालत ने सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से तफसीली रिपोर्ट 25 जून को तलब कर ली। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी की 5 साला ऑडिट रिपोर्ट भी तलब कर ली गई। जस्टिस शुजात अली खान ने शाहीन ट्रैवल्स की दरख्वास्त पर समाअत की है। अहम समाअत है, उस बारे आपको अपडेट किया जा रहा है। रूट्स पर सरकारी बसें ना चलाने, ट्रांसपोर्टर्स को गाड़ियाँ चलाने की इजाज़त ना देने के खिलाफ दरख्वास्त। अदालत ने सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से तफसीली रिपोर्ट 25 जून को तलब कर ली है। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी की 5 साला ऑडिट रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है। जस्टिस शुजात अली खान ने शाहीन ट्रैवल्स की दरख्वास्त पर समाअत की है। शाहीन ट्रैवल्स की दरख्वास्त पर यह समाअत की गई है। मेट्रो ऑरेंज लाइन ट्रेन की जगमगाने का प्लान। ऑरेंज ट्रेन ट्रैक के साथ रोड के साथ स्ट्रीट्स भी बंद कर दी गई हैं। स्ट्रीट लाइट्स बंद हैं। बेशतर स्टेशन रात के औकात में अंधेरे में डूबने लगे। LDA ने एक बार फिर ऑरेंज ट्रेन पर नई लाइट्स लगाने का प्लान बना लिया। अली टाउन से डेरा गुजरा तक ऑरेंज ट्रेन रूट के साथ नई लाइट्स लगाई जाएंगी। नई लाइट्स लगाई जाएंगी और इस हवाले से आपको बताएं कि ऑरेंज ट्रेन ट्रैक के साथ रोड पर जो स्ट्रीट लाइट्स हैं वो बंद कर दी गई हैं, जबकि बेशतर स्टेशन रात के औकात में अंधेरे में डूबने लगे हैं। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, बताइए।
موجودہ صورتحال میں اورنج ٹرین ٹریک کے ساتھ روڈ اور اسٹریٹ لائٹس بند ہو چکی ہیں اور اورنج ٹرین کے بیشتر اسٹیشن رات کے اوقات میں اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں. تاہم رات کو اندھیرے میں ڈوبنے والی اس اورنج ٹرین منصوبے کی دوبارہ سنی گئی ہے. ایل ڈی اے نے اورنج لائن ٹرین کے ٹریک کے ساتھ روڈ لائٹس کو روشن کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے. تاہم 2 سال قبل بھی اورنج لائن ٹرین کے ٹریک پر کروڑوں روپے کی لاگت سے یہ لائٹس لگائی گئی تھی. اس میں تحقیقات میں یہ چیز سامنے آئی کہ 21 مئی 2022 کو بھی ایل ڈی اے نے اورنج ٹرین کے ٹریک پر نئی لائٹس لگائی تھی، جس میں اورنج ٹرین کے پیکج 1 پر 1,90,00,000 روپے اور پیکج 2 پر 71,42,000 روپے سے یہ لائٹنگ کا کام کیا گیا تھا. لیکن ان کی دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے یہ بیشتر جو لائٹس ہیں وہ بند ہو چکی ہیں اور اب دوبارہ جو خزانہ ہے اس کا بے دریغ استعمال کیا جائے گا اور ایل ڈی اے نے ایک بار پھر اورنج ٹرین پر نئی لائٹس لگانے کا پلان بنا لیا ہے. یہ اب 2,54,81,000 روپے کی لاگت سے ٹرین کے ٹریک پر یہ لائٹس لگائی جائیں گی اور لائٹس لگانے کا کام 2 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا. اسی تناظر میں ایل ڈی اے نے کوالیفائڈ فرموں سے ٹینڈر بھی طلب کر لیے ہیں. شکریہ زین. تھانہ مغل پورہ کی حدود میں پیٹرول پمپ سے بکرے چھیننے کا یہ واقعہ ہے. ڈاکو ملزمان کو یرغمال بنا کر 4 بکرے چھین کر فرار. واردات کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی. پیٹرول پمپ مالک طاہر علی نے پولیس کو مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست دے دی. درخواست گزار کے مطابق بکروں کی مالیت 8 لاکھ روپے بنتی ہے. مجاہد لطیف سے مزید جانتے ہیں. جی مجاہد بتائیے اس بارے. دیکھیں جی، شہر لاہور میں پہلے تو شہری جو تھے وہ بھی ڈاکوؤں سے محفوظ نہیں تھے. اب عید قرباں کے جانور جو ہیں وہ جو خریدے جاتے ہیں وہ بھی ڈاکوؤں سے محفوظ نہیں رہے ہیں. عید قرباں کی آمد پر ڈاکو بے لگام اور پولیس بے بس دکھائی دیتی ہے. تھانہ مغل پورہ کی حدود میں پیٹرول پمپ سے بکرے کی چھیننے کا واقعہ سامنے آیا ہے. واردات کی CCTV فوٹیج جو ہے وہ بھی منظر عام پر آئی ہے. 4 کس ملزمان پیٹرول پمپ سے ملازمین کو یرغمال بنا کر واردات کرتے رہے. فوٹیج جو سامنے آئی ہے، ملزمان کے خلاف پیٹرول پمپ مالک طاہر علی نے پولیس کو درخواست دے دی ہے. ملزمان نے چوکیدار کو سپرے سے بے ہوش کیا. درخواست میں لکھا گیا ہے ڈاکو نے دیگر عملے کو یرغمال بنایا اور واردات کی درخواست کی جانب سے کہا گیا ملزمان 4 بکرے جس کی مالیت تقریباً 8 لاکھ روپے بنتی ہے وہ لے کر فرار ہو گئے ہیں ڈاکو. شہر لاہور میں اس سے پہلے بھی جو ڈاکوؤں نے بکرے جو ہیں قربانی کے جانور ان کو لوٹنے کی واردات کی تھی، اس کی بھی CCTV فوٹیج سامنے آئی تھی. اور اب دوسرا واقعہ پھر سامنے آیا ہے جس میں عید قرباں کے جانور جو ہیں ان کو شہریوں سے لوٹا جا رہا ہے. جی آپ کا شکریہ مجاہد. قیدیوں کو جیل میں کھانے میں چکن کڑھائی، چکن جنجر پلاؤ اور آلو انڈے ملیں گے. نئے مینیو کا نفاذ اور کیلوریز چیکنگ کے لیے ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد کو بھجوا دیا گیا ہے. جیل حکام کے مطابق کھانے بنانے والے قیدیوں کی 1 ماہ کی ٹریننگ انٹرنیشنل معیار کے شیف سے کروانے کا آغاز. مدثر حسین سے مزید جانتے ہیں. بتائیے مدثر. جی بالکل، جیلوں میں بند قیدیوں کے لیے اچھی خبر ہے. اب کھانے میں چکن کڑھائی، چکن جنجر، اس کے علاوہ چکن پلاؤ اور انڈے بھی ملیں گے. جیل حکام کے مطابق لاہور سمیت پنجاب بھر کی جیلوں میں ہفتے میں 6 روز چکن جو ہے وہ فراہم کیا جائے گا اور قیدیوں کو فراہم کیے جانے والے چکن میں چکن قورمہ بھی جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے. نئے مینیو کا نفاذ کے لیے کھانے کو اپڈیٹ کرنے اور کیلوری چیکنگ کے لیے ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد کو جو ہے وہ بھجوایا گیا ہے. ماہرین کی جانب سے مینیو کا جائزہ لینے کے بعد رپورٹ ملنے کے بعد جیلوں میں نئے کھانے جو ہے وہ فراہم کرنے کا آغاز کیا جائے گا. جیل حکام کے مطابق کھانا بنانے والے قیدیوں کو 1 ماہ میں ٹریننگ انٹرنیشنل معیار کے شیف سے جو ہے وہ کروانے کا آغاز کر دیا گیا ہے. فیصل آباد میں مختلف جیلوں سے کچن میں کھانا بنانے والے قیدیوں کو ٹریننگ کا بھی جو ہے وہ کروائی جا رہی ہے. کھانے کے معیار کو چیک کرنے کے لیے پنجاب اتھارٹی کی ٹیمیں بھی سرپرائز جو ہے وہ جیلوں کا وزٹ کریں گی. جیل حکام کے مطابق حکومت کی ہدایت کے مطابق مینیو اپڈیٹ کرنے اور ٹریننگ کا جو عمل ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. جی آپ کا بہت شکریہ. گرمی کی لہر سے بیماریوں میں بھی اضافہ. پانی کی کمی کے باعث اکثر شہری گردوں کے مختلف بیماریوں میں مبتلا. 24 گھنٹوں میں گیسٹرو، ہیضہ، ہسٹروک، نزلہ زکام کے 360 سے زائد مریض رپورٹ. طبی ماہرین کا شہریوں کو پانی ابال کر پینے کی ہدایت. محمد بلال سے مزید جانتے ہیں. جی بلال بتائیے. جی بالکل، شہر میں گرمی کے لہر کا دستور جاری ہے جبکہ ہیٹ ویو، ہیٹ اسٹروک تن دن سے شہری جو ہے یہ مزید پریشان ہے جبکہ پانی کی کمی کے باعث اکثر شہری گردوں کی مختلف بیماریوں میں بھی مبتلا ہو چکے ہیں اور ڈی ہائیڈریٹ ہونے سے شہری مختلف جسمانی بیماریوں کا شکار. جبکہ گرمی کے باعث شہریوں کی بڑی تعداد اس وقت فلو، نزلہ زکام اور کھانسی میں مبتلا ہے جبکہ شہر میں پیلا زکام، ٹائیفائڈ، گیسٹرو اور ہیضہ کے مریض بھی بدستور سامنے آ رہے ہیں. محکمہ صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں
गैस्ट्रो हैजा हीट स्ट्रोक के 360 से ज्यादा जो मरीज हैं ये रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें सबसे ज्यादा केसेस मेयो हॉस्पिटल में 110, जिना अस्पताल में 90, जबकि सरसी अस्पताल में 70 और गंगाराम और जनरल अस्पताल में भी सैकड़ों मरीज सामने आए हैं। इस हवाले से तबी माहिरीन की जानिब से कहा यह जा रहा है कि गैर मेयारी मशरूबात और गंदा पानी गैस्ट्रो, टाइफाइड और पीलिया का सबब बना है। लिहाजा शहरियों को चाहिए कि हालिया शदीद गर्मी में पानी उबाल कर पिए, जबकि बुजुर्ग और जो बड़े अफराद हैं उनको चाहिए कि बाहर निकलते हुए साइकिल ढांक पर निकले ताकि हीट स्ट्रोक और गर्मी से ही बचा जा सके। जी शुक्रिया बिलाल।